बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं एहसान नाज प्रोग्राम सियासत बखैर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। पाकिस्तान में इस वक्त चूहे बिल्ली का खेल खेला जा रहा है। सियासतदान एक दूसरे से लड़ाई लड़ने के बजाय कुछ इकट्ठे हो रहे हैं, कुछ मुखालफतें कर रहे हैं। और ख़ुसूसी तौर पर कल DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, 2.25 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बड़ी अच्छी बातें भी की। उन्होंने कुछ लोगों को वार्न भी किया और ख़ुसूसी तौर पर एक धड़े को, एक टोले को उन्होंने कहा कि वो माफ़ी मांगें और फिर वो कौम की खिदमत करें। तो अब इससे अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो किसी तरीके से भी इमरान खान के साथ या उनके किसी भी और शख्सियत के साथ बात नहीं करना चाहती। मैं 1-1.5 माह से ये बात गर्दिश कर रही थी कि इमरान खान को मिलने के लिए अडयाला जेल में फ़लाँ चला गया, फ़लाँ चला। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो सब दम तोड़ गए। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ख़ास तौर पर जो शरीफ चौधरी साहब ने, जो कि DGISPR हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त जो भी सियासत की जा रही है वो फ़ौज से, इस्टेब्लिशमेंट से बाला है। हम किसी की मुदाखलत नहीं करते, हम असूल और कानून की बात चाहते हैं। तो मेरी दृष्टि में ये बातें उनकी बहुत ही अच्छी थी। और इससे सबसे बढ़कर जो उन्होंने बात अच्छी की, उन्होंने ये की जो आवाम को बहुत पसंद आई कि आप जुडिशल इंक्वायरी कराएं, लेकिन कराएं 10 साल कबल 2014 से। तो इस पे कुछ लोगों ने ये कहा ये आप 2014 से मत कराएं, आप 1947 से कराएं। लेकिन उसमें जो ख़ास तौर पर मुद्दा है ना, ये 9 मई का, कि 9 मई में जो आपने सारी नज़ला कराया है PTI पे कि उन्होंने जलाया है, तो उनको नंगा करें, मैदान में लाएं, उनको सजाएं दें, उनको फांसियां दें, ताकि पता चले कि इन्होंने ये जुल्म किया है। लेकिन 1 साल होने को है, कल उसकी सालगिरह है। कोई उसको यौम निजात मना रहा है, कोई यौम यकजहती मना रहा है, कोई यौम सियाह मना रहा है। अब कल हुकूमत और PTI के दरमियान इस पर भी फड्डा होगा। तो मुझे ये बात कहते हुए बड़ी शर्म महसूस हो रही है कि पाकिस्तान एक है, हम एक अल्लाह और अल्लाह के रसूल को मानने वाले हैं, लेकिन बाद मामलात पर हम वक्ती तौर पर बढ़ जाते हैं, जिससे मुल्क को, कौम को नुकसान होता है। अब पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियां मेरी दनिश में जब तक इकट्ठी एक प्लेटफार्म पे नहीं होंगी, उस वक्त तक ना मुल्क की तकदीर बदल सकती है, ना कौम की तकदीर बदल सकती है, और ना ही पाकिस्तानी ख़जाने में कुछ आ सकता है। क्योंकि ये बेबरकती है कि कोई उसको ज़हर कातिल समझ रहा है, कोई उसको फ्रॉड समझ रहा है, कोई उसको मनी लॉन्ड्रिंग समझ रहा है, कोई उसको ये 9 मई का वाक़या, जो ये भी सारी बातें शामिल हैं। आज हमने इस मौजू पर बात करने के लिए पाकिस्तान की 3 अहम सियासी पार्टियां, जिन्होंने ये 2018 का भी इलेक्शन लड़ा, 2024 का भी इलेक्शन लड़ा, और फिर ये जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ उनमें सिर्फ PTI और नून लीग ने लड़ा, बाकी जमातों ने इसमें दखल नहीं दिया, क्योंकि इतने फड्डे हो गए। किसी ने बाइकाट किया, किसी ने कहा ये इलेक्शन में लेना क्या है, जब वोट डालने लोग किसी और के जाते हैं, रिज़ल्ट किसी और का निकलता है, तो हमें इलेक्शन में जाने की ज़रूरत क्या है। तो इसमें आज हमने जमात इस्लामी पाकिस्तान के जनाब लईक अहमद भट्ट साहब को, खलीक अहमद भट्ट साहब को मदऊ किया है, और उनकी मेहरबानी वो तशरीफ़ फरमा है। भट्ट साहब, मैं आपकी आमद पर आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। शुक्रिया जी। दूसरे हमारे मेहमान मिर्ज़ा अदरीस साहब हैं, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं, और उन्होंने कोई इलेक्शन नहीं छोड़ा, MNA का हो, MPA का हो, काउंसिलर का हो, और वो कायदे में इख्तलाफ भी रहे लाहौर कॉरपोरेशन में, और MP MNA के भी इलेक्शन उन्होंने लड़े हैं।
تو میری مراد ہے جناب مرزا محمد ادریس صاحب، جو کہ جانی پہچانی شخصیت ہے پاکستان پیپلز پارٹی۔ مرزا صاحب میں آپ کو بھی خوش آمدید کرتا ہوں۔ تیسری ہماری مہمان پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ہے محترمہ زیبا ناز صاحبہ، میں ان کا بھی بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے آج ہمارے اس پروگرام میں شرکت کی۔ میں آپ کو بھی اپنے پروگرام میں خوش آمدید کرتا ہوں۔ شکریہ جی احسان ناز صاحب۔ تو سب سے پہلے میں ایک بٹ صاحب سے شروع کرتا ہوں، کیونکہ یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے میاں محمد نواز شریف کے مقابلے میں یہ جو ابھی الیکشن ہوا ہے اس میں حصہ لیا ہے، اور جس طریقے سے یہ رزلٹ آئے ہیں وہ ان کو ہی پتا اور انہوں نے پوری دنیا کو بتا دیا ہے۔ تو میں بٹ صاحب آپ سے ملتمس ہوں، آپ یہ بتائیں کہ یہ کل کی DGISPR کی پریس کانفرنس ہے، اس میں اچھے نکات بھی ہیں، لوگ کچھ تنقید بھی کر رہے ہیں، آپ کی جماعت اور آپ کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں حسب سابق شعر آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں۔ کیا بات ہے! خنجر پہ کوئی چھینٹ نہ دامن پہ کوئی داغ، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو۔ اور پھر یہ ہے کہ مٹ جائے گی جب مخلوق تو پھر انصاف کرو گے۔ میں عرض کرتا ہوں جی کہ مٹ جائے گی کہ جب مخلوق خدا۔ خیر چلیں ٹھیک ہے، آپ نے اصلاح کر تصحیح دی۔ کر دوں میں۔ بہرحال میں بھی اس وقت ذرا کنفیوز ہوں کہ کیا صحیح اس کے الفاظ ہیں۔ قصہ مختصر یہ ہے کہ میں عرض کرتا ہوں کہ کل کی پریس کانفرنس، اس کے مندرجات، رد عمل، اس میں 1.25 گھنٹے بقول آپ کے، میں نے تو خیر سنی نہیں ہے، 1.25 گھنٹے نہیں میں پورا سننے کا موقع مل رہا ہے، رات کو 2:15 بجے سنی۔ تضادات کا مجموعہ ہے، وہ 22 پریس کانفرنس تھی، وہ یک طرفہ پریس کانفرنس تھی، اور وہ کسی کو نوازنے اور کسی کو رگیدنے والی پریس کانفرنس تھی۔ اور مجھے افسوس ہے کہ اتنے مقتدر قوت ہے، اتنی ذمہ دار ایک ان کی حیثیت ہے مقتدر قوتوں کی اور ISSPR کی، لیکن وہ تو یوں لگتا تھا کہ ایک پارٹی کی وہ نمائندگی کر رہے ہیں۔ میں اس پہ احتجاج بھی کرتا ہوں اور یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں فوج کے ساتھ ایک ہمارا جذباتی تعلق ہے۔ فوج اور قوم جو ہے وہ آپس میں ایک ہی پیج پہ ہے اور ایک ہی چیز ہے یہ، اور یہ جو فوج ہم سے، ہم فوج سے ہیں، اور جو یہ عشق ہے عوام کا فوج کے ساتھ، کچھ ناعاقبت اندیش قوتوں نے کہ جو فوج ہی سے تعلق رکھتی ہیں، ان کے بڑوں نے اس کو ڈیمیج کیا ہے، اس کو کمزور کیا ہے۔ تو خدا نہ خواستہ اس کو کمزوری کی طرف یہ تعلق چلا جائے عوام کا اور فوج کا، ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور سیاست کو سیاستدانوں کے حوالے کرنا چاہیے، اور اپنا جو اصل کام ہے جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کا اور باقی جو ان کی انٹیلیجنسی کے جو فرائض ہیں وہ انجام دینے چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ یہ فوج کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ جی جناب مرزا ادریس صاحب، جی صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری سپریم کمانڈر ہیں فوج کے، ٹھیک ہے، اور یہ جتنی ایجنسیز ہیں سب ان کے متحد ہیں، جس نے یہ کل پریس کانفرنس ہوئی بھی ان کے متحد ہیں، یہ سارے رپورٹ کرتے ہیں پریزیڈنٹ کو۔ آپ جس طرح بٹ صاحب نے اپنے جذبات کا اظہار کیا، آپ بھی میں بتائیں جی UISPR کی جو پریس کانفرنس ہے اس کے مندرجات سے آپ کہاں تک اتفاق کرتے ہیں، کہاں تک آپ تنقید کرتے ہیں، کہاں تک آپ اس کو ویلکم کرتے ہیں؟ یہ بالکل مناسب تھی ان کی تقریر، کوئی ایسی بات نہیں، نہ کسی پارٹی کو انہوں نے کی طرف بات کی ہے، نہ کسی کو گریتا ہے کسی پارٹی کو۔ ٹھیک ہے، وہ تو یہ آئین اور قانون کی بات ہے۔ بٹ صاحب غلط بات کر رہے ہیں؟ کچھ کی ہے انہوں نے بھی غلط کی ہے، ساری صحیح باتیں نہیں کی۔ اچھا، ہاں جی، تو انہوں نے کہا آپ کہ صحیح کریں گے؟ کوشش کرو گا، یا آپ کو یہ ضروری نہیں کہ میری باتیں آپ کو یا کسی اور کو اچھی لگے،
जैसे मुझे उनकी बातें अच्छी नहीं लग रही, ज़रूरी नहीं है कि मैं सही करूँगा, मैं दावेदार हूँ। लेकिन मुझे आपकी बातें अच्छी लगती हैं। तो आपकी नवाजिश है जो कुछ भी। तो ये कि आपका इनका मतलब है कि जो कोई बर्तन तोड़ता है या घर के को नुकसान पहुंचाता है या शरीकों के साथ मिलकर कहते हैं इनको, इनका एक पोजीशन ये हो चुकी है या ये ना दो इनको, जिनकी तमन्ना ही यही हो कि पाकिस्तान दुनिया में जलील हो जाए, कुछ किया कुछ और हो जाए। थोड़ा ज्यादा नहीं हो गया? अल्लाह रहम करें जी। मेरी बात सुने ना, नहीं, वो इनका थोड़ा- मिशन ही यही है थोड़ा कि ज्यादा। हमें कुर्सी मिलनी चाहिए या जो कुछ भी है, कुर्सी मिलनी चाहिए। और ये कि आप देखें कि पाकिस्तान जब से बना है मुख्तलिफ पार्टियां आई हैं, वो दूसरे पंजाबी में छितरो छितरी होते रहे, सही बात है। ठीक है। कभी इस हद तक नहीं गए कि दुश्मन को कहें खत लिखें कि इनको कर्जारी देना, ये कमजोरी वो है, इसलिए कहते हैं ये बात। खा जाएंगे, वापस नहीं करते। तो ये तो फिर बात बहुत लंबी हो जाएगी। इतना 400 ये 76 साल में इतना नहीं खाया कि सियासी जमातों ने, जितना पौने 4 सालों में ही जो कुछ भी हुआ है आपके सामने ही है ना। बार बार मैं क्या दोहराऊं? नहीं आप जो बच्चे बड़ों को बता, कौन सुनना चाहते हैं आपसे, कमाल करते हैं आप। गड़िए नहीं छोड़ी, क्या नहीं छोड़ा, अच्छा, क्या नहीं छोड़ा। पूछा है कहाँ गए पैसे? जी मैं सड़क बनवाई है, सड़क वज़ीर-ए-आज़म ने बनवानी है अपने बनी गाला के आगे, ये जो कुछ भी। सही बात है। ऐसी बिल्कुल सतही चोरियां, और उस पर ढीठ पानी ये कि उस पर स्टैंड ले रहे हैं, जी हमने ये नहीं किया, इसका मतलब ये था। ये सीधी सादी चोरियां हैं, डाके हैं, कादर यूनिवर्सिटी के जो मामलात हैं और अल कादर के, और ये जो मामलात चल रहे हैं, ये इतने पाकिस्तान की तारीख में इतने नहीं हुए जितने ये पौने 4 सालों में हुए। और ये पाकिस्तान की जो माशियत जिस हालत में पहुंची है, ये महंगाई हुई है, इन्होंने लाइन का जागी बदल दिया है इनको, उन्होंने माशियत का, कि उसे ठीक करते हुए अभी चंद माह और लगेंगे, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, इतनी घबराने की जरूरत नहीं है। ये जो कह रहे थे कि जी ये ग्रे लिस्ट में है, अब दिवालिया हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कहाँ वो पहले इतना शोर सुबह शाम, वो तो आपने बचाया ना, नहीं वो तो ग्रे लिस्ट में आपने नहीं और जान दिया। यार हमने आपके वज़ीर ख़ारिजा ने पेट्रोल नहीं छोड़ा जा। दुश्मन दी की हिमायत नहीं की, ना पाकिस्तान के आदमी है। हम पाकिस्तान आएंगे, हमें पाकिस्तान की आवाम के हमदर्द हैं। इसके लिए बिलावल ने या पीपल पार्टी ने जो की है, अब उनसे तो पूछें, इंशाल्लाह। अब इजाजत हाँ ठीक है। आप मतलब आप ये बताएं कि यही जो क्वेश्चन मेरा दूसरे दोस्तों को आपको भी है, तो आप बताएं, आप इस पे बड़ी खुश हुई है, नाराज हुई है, परेशान हुई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया हसन साहब, आपने मुझे मदऊ किया, और अदरी साहब की बात का भी मैं जवाब दूंगी। इनका मकसद था गलियां हो जान सुंजियां विच मिर्जा यार फिरे। ये शरीफों और जरदारियों की एक ही ख्वाहिश थी कि हमारे अलावा पाकिस्तान में कोई हुकूमत नहीं करेगा, लेकिन इमरान खान साहब ने आके इनकी जोड़ी तोड़ दी, और ऐसी जोड़ी तोड़ी, अब वो जोड़ी जो है वो संभलने का नाम नहीं ले रही। अब कभी ये सेनेट में वार करते हैं, कौमी असेंबली में वार करते हैं, और जाली मैंडेट के जरिए इमरान खान साहब के ऊपर बात करते हैं। लेकिन मैं इनको ये कहती हूं कि ये बिल्कुल इनकी पॉलिसी कभी कामयाब नहीं होगी। इमरान खान साहब जेल से बाहर आएंगे, और ना असफ जरदारी साहब रहेंगे, ना शहबाज शरीफ रहेंगे, ना मरियम नवाज साहबा रहेंगी, और ना ही ये चोर बताए ना, मैं बताते साहब जब आप बात कर रहे थे मैं नहीं बोली, मेरी बात सुने। जब मैं बात कर रही हूँ फिर आप खामोश होकर बात सुने। जितनी खराबियां ये दो पार्टियां ने फर्ज कर रहे हैं हमारे, वो आएंगे करेंगे, वो बेचारा फांसी के करीब हो चला। साहब जब मैं आपकी बात में नहीं बोली तो मेरी बात पकड़े हो जाएगा, जेल में देंगे, ये हो जाएगा। पार्टी की बात पाकिस्तान का कर दिया। अब नून लीग की बारी है। आपने 18 महीने पीछे भी इकट्ठे गुजारे, आपने कहा हम पार्टी में नहीं है। आपने पूरा मजा लूटा अपनी सीटों के ऊपर, एमपीए भी बनाए, एमएनए भी बनाए, आपने अपने
काम भी ऐसे किए, और फिर आप मानते भी नहीं कि हम बुराई में शामिल थे, हम अच्छाई में नहीं थे। जब कोई बुरा काम होता था तो आप निकल जाते हम थे। लेते हैं यार छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो हम खलीक भट्ट साहब से यही तो हम गुफ्तगू कर रहे थे मोहतरमा ज़ेबा नाज साहब से। अब मैं मुल्तमिस हूँ जनाब खलीक भट्ट साहब से कि वो ये बताएं कि पाकिस्तान में इस वक्त ये जो बैरून ममालिक के बड़े बादशाह, बड़े शहनशाह, बड़े सदर पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं, कोई 50 अरब की बात करते हैं, कोई 11 अरब की बात करते हैं कि पाकिस्तान में यहाँ ये काम शुरू होंगे। इससे कबल भी पाकिस्तान ने बड़े बड़े कर्ज़े लिए, ख़ास तौर पर IMF जिनसे हम हमेशा कशकोल सामने रखते हैं, वो भर देते हैं, फिर वो 10 कशकोल हमसे वापस ले जाते हैं। तो ये सूरत हाल अब आपको कैसी नज़र आ रही है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब इसमें कामयाब होंगे या फिर वही डुगडुगी बजती रहेगी? एहसान साहब, इस बारे में मैं जो अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये है कि पैसे आना इस लिहाज से तो खुशाइंद है कि ख़जाना भरा जाता है, लेकिन ये पाकिस्तान का अलमिया ये है कि ये ख़जाने में जो पैसा आना होता है ना, इसकी वजह से मकरूज़ होती है कौम, और ये ख़जाना चले जाता है इन सियासतदानों की ज़ाती जेबों में। अच्छा, मैं अर्ज़ करता हूँ कि देखें ना, अब एक एक बच्चा कितने लाख का, कोई 3 लाख का कहता है, कोई 4 लाख का कहता है, 2,40,000 कल की फिक्र है। अच्छा चलो 2,40,000, 3 लाख के करीब हो गया। चलो जी 4 लाख का हो गया, 1.5 लाख का हो गया, जितने का भी फिगर को हम एक तरफ रख आप देते 5 लाख भी कहते हैं, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं वही अर्ज़ करता हूँ ना, मैं वही अर्ज़ करता हूँ, ये अलमिया है, ये अलमिया है, और फांसी के काबिल हैं, फांसी के काबिल हैं वो लोग कि जिन्होंने कर्ज लिया लेकिन वो कौम पर नहीं लगाया बल्कि अपनी जेबों और अपनी तिजोरियों में भर दिया। लेकिन पाकिस्तान के अदल का हाल आपके सामने है, पाकिस्तान में जो इंसाफ है वो आपके सामने है कि जो चोर है वो भी कहता है मैं वाइट कॉलर हूँ, और जो बेचारा हम जैसा गरीब आदमी है, अवाम है, वो भी बेचारा पिसती चली जा रही है। इसलिए मैं ये जितना कर्जा लिया जाता है, एक कर्जा है, एक कारोबार है। इस वक्त तो कौम ये कह रही है हम कर्जा नहीं ले रहे, ये आगे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। जिस तरह सऊदी अरब है, यहाँ अब ईरान के प्रेसिडेंट भी आए थे, अब सऊदी शहनशाह भी आ रहे हैं, और को पता नहीं 11 अरब के 15 अरब डॉलर की वो इन्वेस्टमेंट यहाँ करेंगे। कारोबार करना है ना, एक कारोबार में और कर्जे में बड़ा फ़र्क है। पहले जितने भी IMF से ये कर्जे लिए गए हैं वो पड़ गए मुझ पे और आप पे, पता तो चला कुछ नहीं। अच्छा, अब ये नई एक वारदात है, इस पे ज़रा लोगों को ब्रीफ करें। अब आप देखें ना, खुद ही आपने इसको कह दिया वारदात, तो मैं आपको यही अर्ज करने की कोशिश कर रहा हूं कि पैसा पैसा है। जब पैसा हाथ में आता है तो जिसके हाथ में आता है उसको ये पता होता है कि मैंने इसको किस तरीके से खर्च करना है। अगर तो उसने ईमानदारी से करना है तो वो बल्ले बल्ले हो जाएगी, कौम का फायदा होगा, उसका मुल्क का फायदा हो जाएगा, कौम का बल्ले बल्ले हो जाएगी। और अगर वो चाहे बिजनेस के लिए आए, चाहे वो कर्ज के लिए आए, उन्होंने हड़प ही कर जाना। अब देखे ना, मैं अर्ज करता हूँ, ये केयर टेकर हुकूमत थी, 85 अरब रुपए का इल्जाम इन पे लग रहा है कि नहीं लग रहा? तो क्या ये ऐसे ही हवा में लग गया? ये एक जिंदा हकीकत है कि इन्होंने किकबैक्स लिए हैं। और देखे कितना जुल्म है कि कपास यहाँ मौजूद है, यहाँ से वो ले नहीं रहे और बाहर से वो इंपोर्ट कर रहे हैं, और वहां से वो किकबैक्स के जरिए सॉरी वीट की बात कर रहा हूँ, गंदम की बात कर रहा हूँ कि गंदम जो स्कैंडल इस वक्त बना है, तो ये हुकूमतें हैं ना, और ये सारे चिट्टे पट्टे हैं। जो स्कैंडल आ रहा है वो बताया, सारे चिट्टे पट्टे हैं। दूसरा ये घड़ियों बड़ियों के बात मिर्जा साहब कर रहे थे, तो इस माह में तो सारे नंगे हैं। ये कोई इमरान खान की एक घड़ी का मामला नहीं है, अरबों रुपए इनको वो तोशा खाना में जो एक सिस्टम है आने का, बाहर से जो इनामात आते हैं, और अरबों रुपए के कर्जा जो तोहाइफ थे वो इन्होंने सैकड़ों और हजारों और लाखों रुपए लेके
تو انہوں نے اپنے اپنے نام کر لیے ہیں. اس میں گاڑیاں بھی ہیں, اس میں اور کئی تعیشات کی چیزیں ہیں, وہ سارے سیاستدان اس حمام میں ننگے ہیں. ایک اب عمران خان کو آپ رگیتے جائیں تو یہ عمران خان نہیں ہے, یہ ساری پارٹیاں. یوسف رضا گیلانی بھی ہیں اس میں. لیے تو ہے نا کیا جی, یہ طائف سب نے لی ہے, وہی تو میں کہہ رہا ہوں. کیونکہ یہ الگ تھا نا, وہ تو لٹیرے تھے جن کو یہ نہیں, یہ الگ آیا تھا. نہیں, لیکن میں عرض کرتا ہوں کہ یہ آپ لٹیرا کہیں یا جو بھی ایک پارلیمانی لفظ ہے وہ آپ استعمال کر رہے ہیں. چاہے چور ڈاکو کہتے ہیں, لیکن نہیں, میں تو نہیں کہہ رہا ہوں, چور ڈاکو ٹھیک ہے, میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک ادب کے دائرے میں ہے کہ میں بات کر رہا ہوں کہ سب سے بڑا ڈاکو ہی زرداری ہے, سب سے بڑا چور اور اچکا ہی نواز شریف ہے. اور اس حمام میں فرح گوگی اور بشرا بی بی پہ جو الزامات لگ رہے ہیں اس کے حوالے سے عمران خان بھی کوئی وائٹ کالر نہیں ہے. ویری گڈ جی, بٹ آپ بول رہے ہیں, پہلے آپ بول رہے تھے جی جتنی باتیں انہوں نے کی ہیں بالکل غلط کی ہیں, بالکل. کیسے آپ ثابت کریں کیسے غلط کی؟ میں تو آپ بولے نہیں دیتے, آپ کوئی نہ بولے, بولو ہی, حکم کریں. اسی جائیے. نہیں بولو, تاری باری ہے کہ بولنا, تسی تہاڈے قابل احترام ہو, تسی اپنے گیس. اچھا آپ ادھر بات کریں, چھوڑے ان کو. میں نے آپ سے یہ گزارش کی ہے, انہوں نے جو ابھی الزامات لگائے ہیں آپ پہ, جی آپ اس کا جواب دینا پسند کریں گے؟ دہرائیں نا آپ. انہوں نے کہا ہے کہ سب سے ایسے مکس بنا دیے نا, انہوں نے کہا کہ سب سے بڑا ڈاکو زرداری ہے, اچھا سب سے بڑا ڈاکو نواز شریف ہے. میری ایک بات, سب سے پہلے انہوں نے کہا زرداری صاحب کا, ٹھیک ہے, ہم تو سر میں ہمارے تو چیئرمین ہم تو صاحب بھی کہیں نا, یہ چور کہیں ڈاکو, آپ بھی صاحب کہیں, میں بھی صاحب کہتا ہوں. چلو آپ شاید نہ کہیں, کیوں؟ اب مجبوری ہوتی ہے نا کوئی. میری بڑی یاری پرانی ہے. وہ پہلے تھی, اب تو نہیں نا. اچھا یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو کہہ رہے تھے جی پورا ٹرک نکلا ہے گورنر ہاؤس سے جو ڈالر اور سونے کا بھرا ہوا تھا, ٹھیک ہے, زرداری صاحب کا, زرداری صاحب کا. زرداری صاحب نے پیچھے بیان بھی دیا تھا کہ یار پاکستان اتنا مقروض ہو گیا ہے, وہ جو میرا ٹرک پکڑا تھا نا سونے اور ڈالروں کا اور روپیوں کا, وہ آئی ایم ایف کو دے دو. اچھا ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جناب کون سا ٹرک, وہ تو ایسے سیاسی مسئلہ تھا, یہ جو کچھ بھی تھا بدنام. کس نے بنایا تھا یہ ٹرک؟ کس نے بنایا تھا؟ نواز شریف. اور یہ نہیں آپ کے کزن ہیں؟ کزن کی یار کیا ہوتا ہے ملک کے لیے کر رہے ہیں یہ چیزیں. میں نے یہی کہا نا, کزن نے کہا بعض دفعہ ایسی ملک کو لوٹنے کے لیے بات نہیں کرنی ہے. دیکھیں کسی کی تشخیص کے لیے, علاج کے لیے کہ گولی کڑوی گولی بھی کھانی پڑتی ہے. ہو سکتا ہے زہر مورا کہتے ہیں, زہر مورا کھا آپ نے بار بار کھا رہے ہیں نا, بار بار. ٹھیک ہے, ہم یہ ملک کے لیے, عوام کے لیے, ملک کی سالمیت کے لیے, یہ انہوں نے ہم سے مسلم لیگ نے کم کیا ہوا ہے. ہم پیٹ پھاڑ دیں گے, ہم کی سیٹیں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. بے نظیر کے ساتھ جو کیا ہے, جو فکرے اسمبلی میں کستے رہے ہیں, جو جہاز سے تصویریں پھینکتے رہے, ہمیں بھولے نہیں ہیں. ہم شکر ہے آپ کو یاد آ نہیں پیچھے تو نہیں ہٹے آپ. میری بات سنیں بی بی, میری بات سنیں, حوصلہ کریں نا. آپ کر رہے ہیں نا, دونوں بھائی بات کر رہے ہیں. طرح نہیں بول رہی. اچھا آپ کر رہے ہیں نا, آپ بات کر رہے ہیں, میں خاموش ہو جاتا ہوں. آپ کی مہربانی, آپ بات رکھیں. جی مرزا صاحب ادھر دیکھیں, آپ چھوڑے ان کو, ادھر دیکھیں, آئیز ٹو آئیز. ہم بھولے نہیں ہیں, ٹھیک ہے. یہ ملک اس نیج پر پہنچ چکا ہے کہ یہ بڑے دشمن کو نکالنے کے لیے, اس کو پیچھے کرنے کے لیے یہ چھوٹے چوروں کے ساتھ ہمیں معاہدہ کرنا پڑا, ساتھ بیٹھنا پڑا. یہ ہم مستقل نہیں بیٹھے ہوئے, یا پی ڈی ایم سے ہم فوری نہیں سے واپس آ گئے. ہم کہ حکومت کا حصہ ہیں اپنے حساب کے سیٹوں کے حساب سے, ہم پی ٹی ایم کا حصہ نہیں ہیں. پچھلے 4 ماہ میں پی ڈی ایم کا حصہ تھے. ایسا میں آپ سے کہہ رہے ہیں پی ڈی ایم کا حصہ. پلیز آپ بات تو صحیح بول رہے ہیں, آپ اپنی موقع پہ بات کریں. آپ اپنی تحریک کو درست کریں, پہلے پڑھ لیا کریں, پھر آیا کریں چینل پہ. جی میں آپ سے زیادہ پڑھتی ہوں. کتنا پڑھتی ہیں آپ؟ میں بہت پڑھتی ہوں, تو وہی آ کے بولتی ہوں ادھر. چلو
پھر آپ خود پڑھتی ہیں میں کہتا ہوں آپ سپارے سے آپ میری طرف مخاطب ہو، جو قیدے ہیں نا وہ قیدے چینج ہو گئے ہوئے ہیں۔ پلیز آپ میری طرف مخاطب بات کریں. آپ بات کر رہے تھے، اتنی اچھی بات کر رہے تھے. تو انہیں خاموش کرائیں نا پھر. پلیز آپ انٹرپٹ نہ کریں، مہربانی آپ کی. چلو جی سبق صحیح دیا کریں انہیں. میرے پاس بہت سبق ہے، آپ سیکھیں. مجھے لگتا ہے پی ٹی آئی والوں کے پاس سبق ہی کوئی نہیں ہے. چور ڈاکو اور چند کے انہوں نے تو آپ کی دکھتی ناک پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے، آپ کی چیخیں نہیں نکل رہی ہیں. وہ جیل میں بیچارہ بیٹھا ہوا ہے. ہم تو ہنستے ہیں پاگلوں پہ. وہ جیل میں بیٹھا ہوا پروگرام ہے. کرنا ہے یا آپ سے بحث کرنی ہے آپ جی. نے؟ تو آپ کی مہربانی، آپ انٹرپٹ نہ کریں، میں مشکور ہوں گا. جی بولے میرے صاحب. دیکھیں میں بات کر رہا تھا کہ اس مجبوری کی آپ وجہ سے بات یہ بیٹھے. کر رہے ہماری تھے کہ پارٹی علیحدہ ہے، ان کی پارٹی نواز شریف کی علیحدہ ہے. ہم ملک کو بچانے کے لیے نکلے ہوئے ہیں، ملک کی صابیت کو سہارا دینے کے لیے، یہ معاشیت کی سہارا دینے کے لیے. ہمیں وہ جو مسلم پی ٹی یہ کیا نام ہے مسلم لیگ کے جو کرپشن کے الزام ہے یا جو اس کے وہ ہے، ان سے جواب میں کوئی ترجمان نہیں ہوں ان کا مسلم لیگ کا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آپ پیپل پارٹی کی طرف سے بیٹھے. میں پیپلز پارٹی ٹھیک ہے. میں نے وہ بھی آپ کو جواب دی کہ ہماری مجبوری ہے ملک اور قوم کی وسیع تر مفاد کے لیے ہم یہ کڑوی گولی کھا رہے ہیں. کوئی اتنا شوق نہیں ہے ہمیں. ٹھیک اب ہے جب تک آپ نے بولتے رہنا، میں نے آپ کو بند نہیں کرنا. آپ پوچھے بات کریں نا تو میں جواب دیتا جاؤں گا. آپ سوال کرتے جائیں میں جواب دیتا ہوں، چاہے 4 دن بیٹھے اب رہیں. دے لیا نا جواب آپ نے. نہیں اور پوچھیں نا اور اب پوچھیں. جواب آ گیا نا آپ کا. اب جی میڈم آپ یہ بتائیں کہ ابھی آپ جو انٹرپٹ کرتی ہے نا اس سے پروگرام ہوتا ہے خراب. تو پلیز اب دیکھیں آپ میں کی تو باری وہ ریالٹی بتاتی ہوں جو ہوتا رہا ہے، جو ہو رہا میں ہے. گزارش یہ کر رہا ہوں، اب آپ کی باری ہے نا. جی. تو میں نے پوچھا ہے کہ انہوں نے جو گفتگو کی آپ درمیان میں بول رہے جی. اب بولے کیا بول رہی میں نے یہی تو بات کر رہی ہوں کہ پیچھے پی ڈی ایم جب بنی تھی تو یہ حصہ نہیں تھے پی ڈی ایم کا، اچھا حصہ تھے نا. انہوں نے جب پاکستانی مفاد کے کام ہوتے ہیں تو یہ کٹھے ایک جگہ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. مفاد کے لیے ہوتے ہیں نا، مفاد. اچھی بات ہے. سنیں، جب پاکستان کو لوٹنے کا کام ہوتا ہے تو پھر یہ کٹھے ہو جاتے ہیں. جب یہ الیکشن کا دور ہوتا ہے یہ پھاڑ کے علیحدہ علیحدہ 2 ٹیمیں بن جاتی ہیں. وہ کہتا ہے میں نے اتنا لوٹنا ہے، یہ کہتا ہے میں نے اتنا لوٹنا ہے، اور دونوں لوٹنے کے لیے علیحدہ علیحدہ اپنی رسا کسی شروع کر دیتے ہیں. عوام کو بدھو اور پاگل اور جانوروں کی طرح یوز کرتے ہیں. تو یہ حکومت میں شامل نہیں ہوئے. اچھا جی. ہاں تو یہ کیا ہو رہا ہے سارا کچھ؟ پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کدھر ہے؟ نون لیگ کے ساتھ شامل نہیں ہے. نہیں پاکستان میں اس وقت 2 حکومتیں نہیں چلا رہی، نہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی. میری بات میں اگر آپ نہ بولیں تو آپ نہ بولیں، میں آپ کی ریکویسٹ کرتا ہوں. مجھے بیچاری کو اتنے بھی پتا ہے حکومت کیا ہوتی ہے. اچھا جی کیوں نہیں پتا ہمیں؟ کیوں نہیں پتا؟ اچھا کیوں نہیں پتا جی؟ ہمارے پاس ریاستی ہوتے ہیں، ہوتے نہیں ہیں. مجھے پتا ہے، مجھے ہم ریاستی عہدوں پر آئینی عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ انتظامی عہدے پر ہے، وزیر اعظم اور اس نہیں ہے اکارڈنگ ٹو دی رول. جو یہ حکومت میں نہیں ہے، اچھا ان کی بات درست ہے، ٹھیک ہے. لیکن اب وہ حکومت میں آ رہے 8 وزارتیں ان کو مل رہی ہیں. بالکل. اب زرداری صاحب اب وزارتیں مانگ رہے ہیں نا، ساری وہ دے رہے ہیں. دے رہے ہیں. پہلے تو یہ کہتے تھے ہمیں کوئی وزارت نہیں چاہیے. مرزا صاحب وہ کرنے کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں 8 وزارتیں لے لو، 10 وزارتیں لے لو. اب ہم فیصلہ کریں گے کہ اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے. آپ پہلے میں شور ڈالیں. شور ڈالنے والی نہیں، یہ بات نہیں کہا کہ میں وزارتیں دو. یہ باتیں اسی طرح ہی چلنی ہے. آپ نے دونوں نے اسی طرح حکومت چلانی ہے. آپ کا شور شرابہ اسی طرح لوگوں کو دکھانے کا ہوتا ہے. عمل درآمد آپ کا ایک جیسا ہی ہے. یہ دونوں پارٹیاں صرف پاکستان کے مفاد میں نہیں، پاکستان کو تباہی میں شامل ہے. اور یہ بالکل پاکستان کا IMF سے انہوں نے جو قرضہ لیا عوام کے اوپر نہیں لگا. انہوں نے اگلی قسط لینی ہے، پاکستان کے لیے بہتری کے لیے کوئی کام نہیں ہوگا. اور جتنا بھی پیسہ انہوں نے لیا ہے اور لینے کا کر رہے ہیں اس میں پاکستان کو ریلیف نہیں مل رہا. جی بھائی صاحب، آپ ان کی جو بحث ہے نا، جس بحث میں انہوں نے ہمارا پروگرام گڑبڑ کر دیا ہے آپ سے بحث کر کے. تو آپ کیونکہ جس جماعت سے ہیں آپ نے ہمیشہ اچھی گفتگو کی ہے، ملک کے فائدے کی بات کی ہے
क्या वाकई इन दोनों जमातों ने इस मुल्क के पैसा लूटा है, बंदरबांट की है? इस वक्त एक पार्टी कह रही मैं हुकूमत दूसरी पार्टी की हम लोग ला रहे हैं। आपकी क्या राय है? ये क्या ये सारी कुछ सौदेबाजी है या आवाम को चक्कर दे रहे हैं ये? नहीं देखिए एहसान भाई, ये जो मुल्क माशी तौर पे इनहतात पजीर है और गरीब दो वक्त की रोटी के लिए तरस रहा है, पाँव में अच्छी जूती पहनने के लिए तरस रहा है, अच्छा लिबास पहनने के लिए तरस रहा है, और ये लोग मतलब ये है कि अशराफिया जिसे कहते हैं, ये एक अय्याशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और मिर्ज़ा साहब के मुंह से बड़ी अच्छी बात निकली, मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि हम मजबूरन छोटे चोरों के साथ बैठे हैं। मुबारक देते यानी हैं, मैं मुबारक मुबारक देता हूँ कि बड़े चोर छोटे चोरों के साथ बैठे आप जो मर्जी कहें, मैंने कहा कि दुश्मनों के साथ बैठना रिकॉर्डिंग लगा लें चोर तो बड़ा चोर तो फिर जरदारी साहब हुए ना। बात भी बेल आउट का लफ्ज इस्तेमाल किया तो निकाले छोटे चोर, बिल्कुल चोर का मैं 1 करोड़ रुपया दूंगा अगर नहीं कहा होगा तो 1 करोड़ रुपया मैं दूंगा। मैं नहीं कहा, मानने नहीं वो रिकॉर्ड मैं यही अर्ज कर रहा हूँ, चोर नहीं कहा, ये अपने करेक्ट करें अपने अल्फाज। आपने चोर नहीं कहा, बात खत्म हो गई। अच्छा कड़वी को ये खानी पड़ रही है, ये कहा है हम एक्सपेक्ट कर देते हैं आपके बात। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये सारा एक म्यूजिकल चेयर है, इसमें मैं तो पीटीआई को भी बेल आउट नहीं करता, और ये जो दो पार्टियां इस वक्त आईनी ओहदों की आड़ में हुकूमत में हैं और सियासी ओहदों की आड़ में हुकूमत में हैं, और ये वही है कि ये जब ज़रूरत पड़ती है तो एक दूसरे का गला पकड़ते हैं, और जब ज़रूरत और लालच इनकी आती है तो ये एक दूसरे के पाँव क्या बात पकड़ते हैं। इनकी यही सारी तारीख है, सियासी तारीख इनकी दोनों पार्टियों की यही है, और ये लाजम मलजूम है, आपस के लिए लड़ने के लिए भी लाजम मलजूम है वक्त आने पे, और हुकूमत करने के लिए भी ये दोनों सियासी पार्टियां लाजम मलजूम है। इमरान खान की एक बात, इमरान खान एक जुमले से करेक्ट कर दो इनकी बात जरा। जमात इस्लामी का बताएं जरा इनको, ज़ियाउल हक के साथ ये तारीख है उसकी। जब से पहले तो पाकिस्तान जब बनना था तो उन्होंने कहा कि ये काफिरिस्तान बन रहा है, हम इसमें तारीख में नहीं बनेंगे आएंगे। जब कायद आजम का लोग कायद आजम कहते हैं वो काफिर आजम, मौलाना मदूदी साहब किताबों में है, जो कुछ भी कहते मैं अगले प्रोग्राम में ले आऊंगा साहब की, ठीक है। अब पाकिस्तान बनने में जमात इस्लामी करता हूँ, ये दोनों चीजें साबित कर दें, जमात होगी मैं वो भुगतने के लिए तैयार हूं। का कोई किरदार नहीं है पाकिस्तान बनाने में, ना पाकिस्तान थी और ना जनरल ज़िया के साथ उन्होंने पूरी खत्म हो गया, शूरा के साथ वजारतें ली हैं। तो हमने ये कह रहे हैं जी, हमने यहाँ पे हमारा नहीं रहा मजलिस शूरा में एक अगले प्रोग्राम में क्या मतलब शुरू में गुजारते नहीं है, सब कुछ क्लोज कर लेना दे, क्लोज हो गया, प्लीज जरा सुन लें आप। अगले प्रोग्राम में मिर्जा अदरीस साहब वो चीज़ें ले गए आएंगे जिसमें मदूदी साहब ने काफिरिस्तान कहा या कहा या हम इसका हिस्सा नहीं थे या नहीं बनना चाहिए था, जो भी वो ले गए आएंगे। मैं अपने इन तीनों मेहमानों का बहुत मशकूर हूँ कि इन्होंने ज़बरदस्त पार्टिसिपेट किया, मैं इनको सलाम भी पेश करता हूँ। और ये गर्मा गर्म बहस जो अब जारी है इंशाल्लाह अगले हफ्ते भी जारी रहेगी। मैं आपको और अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट मुलाकात होगी चंद दूसरे दोस्तों के साथ। मुझे और मेरे पैनल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह।